खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, लाहौर धमाके के बाद पूरी कौम गमज़दा भी है और उदास भी, लेकिन दहशतगर्दी के खिलाफ अज़्म जवान है। हमले के 24 घंटों के अंदर अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों पर कहर बनकर टूट पड़ी हैं। न सिर्फ हमला आवरों का सुराग लगा लिया गया है, बल्कि इनके सहूलतकारों के गिर्द भी घेरा तंग किया जा चुका है। फोर्सेस के छापों के नतीजे में अहम गिरफ्तारियां भी की गई हैं। कल वाले धमाके के बाद से अब तक बहुत सी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। एक तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमला आवरों के मुतालिक इंतहाई अहम शवाहिद जमा कर लिए हैं। दूसरा ये कि हमले में मुलव्वस सहूलतकारों को छुपने के लिए किसी कोने में भी जगह नहीं मिल रही। हमले की जिम्मेदारी तो बलोचिस्तान की एक अलहदगी पसंद तंजीम ने कबूल कर ली है, लेकिन अब टीटीपी के खिलाफ फैसला कुन जंग शुरू करने का फैसला भी कर लिया गया है। इसी तनाजुर में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पेशावर का अहम दौरा किया। इसके अलावा 2 सहूलतकारों को भी गिरफ्तार किया गया है। ये सहूलतकार कौन है, इन्हें कहां से पकड़ा गया, इनका ताल्लुक किस तंजीम से था, इस सब पर हम आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखा करें। तो आइए चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, लाहौर के अनारकली बाजार में गुज़श्ता रोज होने वाले धमाके की जिम्मेदारी बलोच नेशनल आर्मी नामी बलोच अलहदगी पसंद तंजीम ने कबूल कर ली है। BRA और UBA ने कुछ अरसा पहले ही मरगरकर बलोच नेशनल आर्मी नामी अस्करी तंजीम कायम की थी। मुरीद बलोच नामी कारिंदे को तंजीम का तर्जुमान मुकर्रर किया गया था। अब इस तंजीम में क्या वाकई इतना दमखम भी है कि वो लाहौर जैसे शहर में धमाका कर सके, या फिर इसने महज जिम्मेदारी कबूल कर ली है, इस पर आगे चलकर बात की जाएगी। फिलहाल हम आपको ये बताते चले कि हमले के फौरी बाद सिक्योरिटी इदारे मुतहरिक हो गए और इन्होंने तमाम जराए बरूए कार लाते हुए छापे मारना शुरू कर दिए और महज 24 घंटों के अंदर अंदर दहशतगर्दों के गिर्द कानून का शिकंजा कस दिया। फोर्सेस ने हमला आवरों का सुराग लगा लिया। तफ्तीशी जराये के मुताबिक धमाके के लिए 2 सहूलतकार और 1 दहशतगर्द अनारकली बाजार पहुंचे। 2 सहूलतकार सर्कुलर रोड से आए, जबकि 1 दहशतगर्द पान गली से आया। जराये का कहना है कि दहशतगर्द ने बैग बैंक के सामने रखा और सर्कुलर रोड की तरफ फरार हो गया, जबकि दहशतगर्द को लाने वाले सहूलतकार भी रफू चक्कर हो गए। धमाके की CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि बैंक के बाहर पार्किंग में जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद मोटरसाइकिलों और रेडियो में आग लग गई। धमाके से करीबी इमारतें लरस गईं, शीशे टूटकर सड़क पर बिखर गए और शोलों ने स्टॉल्स और मोटरसाइकिलों को लपेट में ले लिया। अनारकली बाजार धमाके का मुकदमा थाना CTD में दर्ज कर लिया गया। SHO आबिद बेग की मुद्दत में दर्ज किए गए मुकदमे में दहशतगर्दी और एक्सप्लोजिव एक्ट समेत 302 और 324 की दफात लगाई गई हैं। फ्रांसिक और CTD टीमों ने धमाके की जगह से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। गुज़श्ता रोज होने वाले धमाके में 3 अफराद लुक़्मे अजल बन गए थे। मरने वालों में 9 साला बच्चा भी शामिल था, जिसकी शनाख्त अबसार के नाम से हुई, जो कराची का रिहायशी था। हमले में अबसार के वालिदैन भी जख्मी हुए। इब्तिदाई तहकीकात के नतीजे में फोर्सेस ने खोज लगाया कि दुकानों के पास प्लांटेड बम नस्ब किया गया था, जिसके फटने से जोरदार धमाका हुआ और तकरीबन 1.5 फुट गहरा गड़ा पड़ गया। हमले में 1.5 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि तहकीकात जारी हैं कि लाहौर धमाके में कौन मुलव्वस है। कालदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान से सीज फायर खत्म हो चुका है। 5 शहरों से मुतल्लिक रेड अलर्ट जारी किया हुआ है। प्यारे दोस्तों, धमाके के बाद फोर्सेस ने ताबड़तोड़ कार्रवाइयां की। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में टारगेटेड और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए। पुलिस ने 2 सहूलतकारों को गिरफ्तार कर लिया। तफ्तीशी जराये के मुताबिक दोनों सहूलतकार मछली मंडी के करीब पनाह लिए हुए थे। दोनों को CCTV बैक ट्रैक करके गिरफ्तार किया गया। मुबैना सहूलतकारों को नामालूम मकाम पर मुंतकिल करके तफ्तीश की जा रही है और इनसे इनके दीगर साथियों और मददगारों से मुतल्लिक पूछताछ जारी है, जबकि पुलिस की जानिब से जाए वकुआ की जियो फेंसिंग मुकम्मल कर ली गई है। सिक्योरिटी इदारों को शुबा है कि सहूलतकार और हैंडलर किसी और जिले से लाहौर आए और इस ज़िमन में मुश्तबा अफराद का रिकॉर्ड इकट्ठा किया जा रहा है। सहूलतकारों और मुबैना दहशतगर्दों के दरमियान राब्ता रहा है। जाए वकुआ से हासिल मुश्तबा अफराद को तस्वीर की मदद से ट्रेस किया जा रहा है। ताहम तफ्तीश मुकम्मल होने तक किसी को हतमी तौर पर मुलजिम करार नहीं दिया जा सकता। नाज़रीन ग्रामी, एक तरफ तो मुल्क के अंदर दहशतगर्दों और इनके सहूलतकारों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन किया जा रहा है, वहीं दूसरी जानिब कार्रवाइयों का दायरा-ए-कार अफगानिस्तान तक बढ़ा दिया गया है। हमसाये मुल्क में भी नामालूम अफराद एक्शन में आ गए।
کنڑ میں چند گمنام افراد نے ایک اور پاکستان کے دشمن کو جہنم واصل کر دیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان سے ملحقہ افغان سرحدی علاقے کنڑ میں دھماکے کے نتیجے میں کالعدم تحریک طالبان کا کمانڈر مفتی برجان ہلاک ہو گیا۔ ابھی تک ویسے تو ٹی ٹی پی کی جانب سے آفیشلی اس بارے میں کوئی تصدیق نہیں کی گئی، لیکن متعدد افغان صحافیوں نے ٹویٹر پر اس کی تصدیق کر دی ہے کہ مفتی برجان نامی ٹی ٹی پی کمانڈر حملے میں مارا جا چکا ہے۔ مفتی برجان نامی یہ دہشت گرد کوئی معمولی کارندہ نہیں تھا۔ تحریک طالبان کی جانب سے بنائی گئی شہر و کابینہ میں اسے گورنر بنایا گیا تھا۔ جب اس پر حملہ ہوا تو اس وقت یہ مفتی برجان وزیرستان سے آئے دہشت گردوں کے ٹولے کے ساتھ ملاقات کر کے واپس جا رہا تھا۔ اس نے ان جنگجوؤں کو پاکستان کو خاک و خون میں نہلانے کا ٹاسک دیا تھا۔ بھارتی ایجنسی را کا یہ کارندہ وطن عزیز میں خون کی ہولی کھیلنے کی تیاری کر رہا تھا، لیکن نامعلوم افراد نے اس کے ناپاک عزائم کو پایہ تکمیل تک پہنچانے سے پہلے ہی جہنم واصل کر دیا۔ یہ سب کے سب واقعات محض اتفاق نہیں ہو سکتے کہ پہلے مولوی فقیر محمد کے حجرے پر ڈرون حملہ کیا جائے اور مولوی فقیر محمد سے چند گز دور میزائل داغے جائیں۔ ٹی ٹی پی کے تمام منقسم دھڑوں کو اکٹھا کرنے کی کوششیں کرنے والے خالد بلتی المعروف محمد خراسانی کو گھر میں گھس کر موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ ٹی ٹی پی کے سرگنا نور ولی محسود کو زہر دینے کی کوشش کی گئی۔ ٹی ٹی پی کے مولوی فقیر محمد کے اہم ساتھی کو وزیرستان میں اڑا دیا گیا۔ ان تمام کارروائیوں کے بعد دشمنوں پر واضح ہو چکا ہے کہ اب کسی بھی صورت ہزاروں جانوں کی قربانی دے کر حاصل کیا جانے والا امن برباد نہیں کرنے دیا جائے گا۔ پیارے ساتھیوں، ایک اور اہم ڈیولپمنٹ بھی آپ سے شیئر کرتے چلیں کہ پاک فوج کے سالار اعلیٰ جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج پشاور کا بہت ہی اہم دورہ کیا، جہاں وہ کور ہیڈ کوارٹرز گئے۔ کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے سپہ سالار کا استقبال کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو تازہ ترین سیکیورٹی صورتحال اور پاک افغان بارڈر پر باڑ لگانے کے عمل سمیت کے پی کے میں ضم ہونے والے نئے اضلاع میں ترقیاتی کاموں سے آگاہ کیا گیا۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاک فوج ملک سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ یقینی بنائے گی۔ امن کے حصول کے لیے بہایا گیا شہداء کا خون رائیگاں نہیں جائے گا۔ پاکستان میں مکمل امن لائیں گے۔ آرمی چیف کے ان دو جملوں میں پاکستان کی مکمل پالیسی بیان کر دی گئی ہے کہ اب مٹھی بھر امن دشمنوں کو وطن عزیز میں خون ریزی کرنے اور قتل و غارت گری پھیلانے کی کسی بھی صورت اجازت نہیں دی جائے گی۔ تحریک طالبان کو مذاکرات کی دعوت دے کر اور مذاکراتی عمل شروع کرنے کے بعد ایک موقع دیا گیا تھا کہ اگر وہ چاہیں تو قومی دھارے میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ مذاکرات کے لیے پاکستان کی جانب سے صرف اور صرف ایک شرط رکھی گئی تھی کہ ٹی ٹی پی کے تمام جنگجوؤں کو ہتھیار پھینکنا ہوں گے، لیکن پاکستان کی امن کی خواہش کو ان دہشت گردوں نے ہماری کمزوری سمجھا اور طاقت کے نشے میں چور ان سفاک قاتلوں نے یک طرفہ طور پر جنگ بندی کا معاہدہ ختم کر دیا۔ اب جب ٹی ٹی پی کی جانب سے معاہدہ ختم کیا گیا تو پھر ایسے میں پاکستان بھی آزاد ہو گیا اور ان بچے کھچے دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف گرینڈ آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ پہلے فیز میں ان کے سلیپر سیلز کا سراغ لگایا گیا اور چن چن کر دہشت گردوں کے سہولت کاروں، انہیں مالی معاونت فراہم کرنے اور رہائش کا بندوبست کرنے والے ضمیر فروشوں پر ہاتھ ڈالا گیا۔ جیسے جیسے یہ وطن فروش زبانیں کھولتے گئے ویسے ویسے کئی پردہ نشینوں کے نام سامنے آتے گئے۔ پاک فوج کے جوان اور مارخور انہیں دبوچتے رہے، گدی سے جگڑتے رہے اور سلاخوں کے پیچھے دھکیلتے رہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وطن عزیز ملک پاکستان کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ دوستوں کی رائے اس حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔